अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान सूफिया मलिक और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम की जाना मैं कौन। और मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद अरफान अशरफ। इस प्रोग्राम के गुज़िश्ता पार्ट्स में हम जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर चुके हैं उन्हीं को हम आगे लेके चलेंगे। और आज मैं पहला सवाल प्रोफेसर साहब से ये करूँगी कि प्रोफेसर साहब, हमारे देखने वालों ने हमें अपने जो कमेंट्स हैं उनमें कहा है कि रूह की तसल्ली यानी कि सोल सेटिस्फेक्शन किस तरह से हासिल की जा सकती है? बहुत शुक्रिया सोफिया आपका और हमारे देखने वालों का कि उन्होंने प्रोग्राम को पसंद भी किया और फिर उसके बाद उन्होंने सवाल भी किया। और ये मैं समझता हूँ कि इस प्रोग्राम की कामयाबी का एक मुंह बोलता सबूत है। और ये जो रूह की तसल्ली या सोल सेटिस्फेक्शन है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट टाइम आपको पता होगा कि हमने बात की थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सरकार जब मक्का फ़तह करने के लिए तशरीफ़ ले गए तो 10,000 का लश्कर आपके साथ था और आप आजिज़ी का ये आलम था कि आपका सर मुबारक ऊँट की कोहान तक लग रहा था। और फिर जब आप मक्का शरीफ में पहुँचे तो वहाँ जाकर आपने दो बड़े इम्पॉर्टेंट काम किए थे। पहला काम ये किया था कि आपने 360 बुतों से खाना काबा को पाक किया था और दूसरा काम ये किया था कि आपने आम मुआफ़ी का ऐलान किया था, यानी जो खाना काबा में दाखिल हो जाए उसको भी अमान है, जो अपने घर में जाकर अपने घर का दरवाज़ा बंद कर ले उसे भी अमान है, और जो अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में चला जाए जिन्होंने उस वक्त तक इस्लाम कबूल नहीं किया था उनको भी अमान है। तो आप सरकार ने आम मुआफ़ी का ऐलान किया। तो हमने एक सेटिस्फेक्शन थेरेपी सीखी है अपने असातिज़ा से। आप कहते हैं कि आप एक काम करें और वो काम बड़ा आसान है कि आप आंखें बंद करें और आंखें बंद करने के बाद उन लोगों के चेहरों को याद करें कि जिन्होंने आपको बड़ी तकलीफ़ दी है, आप उनको मुआफ़ नहीं करना चाहते। आंखें बंद कर कर उनको अपने सामने बिठाएं और यकीन माने पहले दिन आपके सामने बहुत लंबी लिस्ट होगी कि मैंने इसको भी मुआफ़ नहीं करना, इसको भी नहीं करना, इसको भी नहीं करना। जब वो आपके सामने बैठ जाएं फिर आप अल्लाह की रज़ा के लिए उन तमाम लोगों को मुआफ़ कर दें। अच्छा, दूसरा काम, फिर एक और काम करें, आंखें बंद करें और आंखें बंद कर उन लोगों के चेहरों को याद करें कि जिनको आपने तकलीफ़ दी है, जिनको आपने चक्कर दिए हैं, और फिर उनको भी उनसे मुआफ़ी मांगें और उनके पास जाकर मुआफ़ी मांगें तो बहुत अच्छा है। अगर वो इस दुनिया में नहीं है तो फिर अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह आपको मुआफ़ कर दे। तो सोल की तसल्ली का, रूह की तस्कीन का, सेटिस्फेक्शन का ये सबसे अहम काम है। मुआफ़ी मांग लें, मुआफ़ कर दें। अगर आप मुआफ़ कर देंगे तो मुआफ़ कर दिए जाएंगे, वरना नहीं। ठीक है प्रोफेसर साहब, आपने हमें इतनी अच्छी बात बताई, इतनी अच्छी कहानी सुनाई और हमें बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। उम्मीद है कि हमारे जो सुन रहे हैं नाज़रीन उनको भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो ये भी बताइएगा कि अल्लाह करीम के साथ मुखलिस किस तरह से हुआ जा सकता है? अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात और बता दूं कि एक बहुत बड़े बिज़नेस एंटरप्रेन्योर थे और उनका शुमार अमेरिका के 5 बड़े बिज़नेसमैन में हुआ करता था। तो उनका क्राइटेरिया ये होता था, जब वो अपने पास लोगों को रखा करते थे जॉब के लिए, तो वो जो इंटरव्यू करते थे वो इंटरव्यू या तो उनका चाय के एक कप की दावत पर होता था या नाश्ते की मेज़ पर होता था। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं उनके पास इंटरव्यू देने के लिए गया तो उन्होंने मुझसे पूछा कि व्हाट्स योर नेम। मैंने कहा आई एम मोहम्मद इरफान। उन्होंने कहा सीम्स टू बी मुस्लिम। मैंने कहा जी मैं मुसलमान हूँ। तो वो मुझसे पहला सवाल ये करते, क्या तुम अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करते हो? तो अगर मैं कहता कि नहीं, मैं अपने रिलीजन को इतना प्रैक्टिस नहीं करता, तो वो मुझे रिजेक्ट कर देते। लेकिन अगर मैं ये कहता कि मैं अपने रिलीजन को प्रैक्टिस करता हूँ तो फिर वो मुझे सिलेक्ट करते। इसके पीछे एक बहुत बड़ा फ़लसफ़ा छुपा हुआ था। वो ये था कि वो बंदा जो अपने अल्लाह के साथ सिंसियर नहीं है, बिल्कुल, उसने मेरी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कैसे सिंसियर होना है। तो सबसे बड़ा और इम्पॉर्टेंट काम है, आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो वो लॉर्ड, वो खुदा, वो जिसको भी आप मानते हैं, वो जो भी है आपका, वो खुदा है, वो अल्लाह है, वो आप उसको भगवान कह लें, उसको जो भी कह लें, लेकिन आपने जब उसको मान लिया है तो फिर मानने के बाद
آپ اس کے ساتھ جب سنسیئر ہوں گے تو پھر آسانی ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی۔ تو سنسیئرٹی کیسے کی جا سکتی ہے؟ یہ جو سنسیئرٹی ہے اللہ کے ساتھ، یہ حاصل کرنے کا بڑا آسان سا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ بات کریں۔ اور مجھے حضرت علامہ محمد اقبال کا وہ خوبصورت شعر یاد آ گیا، خودی کے متعلق انہوں نے کہا تھا کہ خودی کی خلوتوں میں کبریائی، خودی کی جلوتوں میں مصطفائی، زمینوں آسمانوں کرسی و عرش خودی کی زد میں ہے ساری خدائی۔ خودی کی خلوتوں میں کبریائی یعنی خودی جب تنہائی میں ہوتی ہے تو اس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے۔ اور ہمارے استاد محترم واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہے جس کی تنہائی مومن ہے۔ کیا بات ہے! لیکن ہم دیکھیں، ہم زمانے میں تو مومن ہیں، میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، میں کوئی بری بات کروں گا، میں آپ کے ساتھ بڑی اچھی اچھی باتیں کروں گا، لیکن جب میں تنہائی میں ہوں، جب موبائل گیجٹس میرے پاس ہیں، دنیا کی ہر برائی میری ایک فنگر ٹپ پر ہے، مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، اس وقت جب میں اپنے اللہ کے ساتھ ہوں گا تو پھر آسانی ہوگی۔ اور مومن بھی پھر ہی ہیں۔ ہاں، اور اس کے بعد خودی کی خلوتوں میں کبریائی اور خودی کی جلوتوں میں مصطفائی۔ جب یہ زمانے میں خودی جائے گی، جب آپ زمانے میں موو کرو گے تو آپ کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہوگی، اور جب یہ دونوں باتیں ملیں گی تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ زمینوں آسمانوں کرسی و عرش، زمین آسمان کرسی اور عرش خودی کی زد میں ہے ساری خدائی، اور آپ کے سامنے ساری خدائی سرنگو ہوگی۔ تو جب اللہ رسول کی محبت آپ کے ساتھ ہوگی، شامل حال ہوگی۔ تو سر، ہم اللہ پاک کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر کیسے ادا کریں؟ ہاں، شکر دیکھیں، ایک بڑی زبردست سی بات ہے کہ مومن وہ ہے جو اللہ کا شکوہ نہیں کرتا، جو اس کے ساتھ شکایت نہیں کرتا، اس کا شکر ادا کرتا ہے۔ اور شکر کیا ہے؟ شکر یہ ہے کہ آپ کو اگر اللہ نے آنکھ دی ہے تو آپ اس کے ساتھ اچھا دیکھیں، یہ شکر ہے۔ اگر آپ کو زبان دی ہے تو اس کے ساتھ اچھا بولیں، یہ شکر ہے۔ کہتے ہیں کہ نعمت کا شکر یہ ہے کہ نعمت کو خدا کی مخلوق کے لیے تقسیم کر دو۔ اگر آپ کے پاس رزق ہے، اور رزق کی بھی بے شمار قسمیں ہیں، آنکھ رزق ہے، آپ کا اخلاق رزق ہے، آپ کی زبان رزق ہے، آپ کے پاس پیسہ رزق ہے، اور وہ جو کچھ آپ کے پاس موجود ہے اگر وہ آپ اللہ کی مخلوق کے لیے وقف کر دیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم سے کوئی پوچھتا ہے نا، بھائی آپ کا کیا حال ہے، ہم کہتے ہیں یار شکر ہے۔ اچھا، ہمارے ریاکشن سے، ہمارے فیشیل ایکسپریشن سے شکر نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ ہاں شکر ہے، ہاں، ہم جب یہ ہاں شکر ہے کی بات کرتے ہیں، ہم کہیں نہ کہیں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار بس ٹھیک ہے، گزارا ہو رہا ہے۔ لیکن جب آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو آپ کے جسم کے ایک ایک بال سے اللہ کا شکر دیا، اللہ تیرا شکر ہے۔ میں نے کل پرسوں ایک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق بات سنی کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میں غریب ہوں، آپ میری مدد کریں۔ تو آپ نے پہلے کہا کہ تم غریب ہو؟ اس نے کہا ہاں میں غریب ہوں۔ تو آپ نے کہا تم غریب نہیں ہو؟ اس نے کہا نہیں مولا حضرت علی کرم اللہ وجہہ سرکار، میں بہت غریب ہوں۔ آپ نے کہا جس کے پاس علی کی محبت ہو وہ غریب کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، آپ کو اللہ نے ہاتھ دیے ہیں، آپ امیجن کریں، آپ ان لوگوں کو دیکھیں، آپ نک ویجسک کو دیکھیں جس کے دونوں ہاتھ نہیں، دونوں بازو نہیں، آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو دیکھ نہیں سکتے، آپ دیکھ سکتے ہو، آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو سونگ نہیں سکتے، آپ ان لوگوں کو دیکھیں جو چل نہیں سکتے۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو انسان بنایا ہے۔ اس پوری کائنات میں جہاں اتنے ستارے سیارے موجود ہیں، اس میں بہترین آپ اور آپ، اور اس سے بڑا شکر آپ یہ کریں کہ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پیدا کیا ہے۔ اس سے بڑا شکر ادا کیا ہو سکتا ہے؟ تو شکر ادا کرنا سیکھیے، انشاءاللہ آسانی ہوگی۔ بے شک ایسی ہے۔ تو ناظرین، جہاں پر وقت ہو ایک چھوٹی سی بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں مت جائیے گا۔